अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुल्क की सबसे बड़ी तंजीम, सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशन ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने 3 अक्टूबर को होने वाला प्रोटेस्ट और एहतजाज कैंसिल कर दिया है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने ऐलान कर रखा था कि वक्फ अमेंडमेंट एक्ट के खिलाफ 3 अक्टूबर को प्रोटेस्ट किया जाएगा, एहतजाज किया जाएगा। और प्रोटेस्ट और एहतजाज का तरीका यह था कि तमाम दुकानदार, तमाम बिजनेसमैन अपनी दुकानों को बंद रखेंगे, अपने कारोबार को बंद रखेंगे, अपनी फैक्ट्री को, अपने कारखानों को बंद रखेंगे। जिनकी ऑफिस है, जिनकी कंपनीज है, उन तमाम से अपील की गई थी कि सभी अपने दफ्तर को, अपनी ऑफिस को, अपने तमाम कारोबार को बंद रखें। सिर्फ मेडिकल स्टोर के बारे में कहा गया था कि उसे खुला रखा जाए क्योंकि वो इमरजेंसी से रिलेटेड चीज़ें हैं, हेल्थ से उसका ताल्लुक़ है। तो ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने वक्फ अमेंडमेंट एक्ट के ख़िलाफ़ एहतजाज करते हुए, प्रोटेस्ट करते हुए ये अपील की थी, ये तरीक़ा अपनाया था। लेकिन अब ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने बाज़ाब्ता एक प्रेस रिलीज़ जारी करके ये खबर दी है और कहा है 3 अक्टूबर को होने वाला ये प्रोटेस्ट फ़िलहाल रद्द कर दिया गया है और अगली तारीख का बाद में ऐलान किया जाएगा। बोर्ड के सदर मौलाना खालिद सैफुल्लाह रहमानी की सदारत में हंगामी इजलास बुलाया गया, हंगामी मीटिंग बुलाई गई और उसके बाद ये फैसला लिया गया है। प्रेस रिलीज़ में ये बताया गया है, ये लिखा गया है कि 3 अक्टूबर को बरादरान वतन का यानी हिंदू कम्युनिटी का कोई त्यौहार है और हो सकता है इस प्रोटेस्ट और एहतजाज की वजह से मामला ख़राब हो जाए, कलेश हो जाए, हिंदू और मुसलमानों के बीच में कोई विवाद हो जाए। चुनांचे इससे बचते हुए, एहतियात करते हुए ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने अपने प्रोटेस्ट को कैंसिल कर दिया है। और ये खबर बहुत अहम है, जानकारी बहुत अहम है क्योंकि पिछले एक हफ्ता से सोशल मीडिया के ज़रिए लगातार इस बात को आम लोगों तक, सभी तक पहुंचाया जा रहा है। 3 अक्टूबर को प्रोटेस्ट करना है, अपनी दुकानों को बंद रखना है। लेकिन अब ये प्रोटेस्ट कैंसिल हो चुका है, इसलिए इस खबर को अब ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक पहुंचा दीजिए, वरना हो सकता है बरेली की तरह एक और साजिश रची जाए जिस तरह मौलाना तौक़ीर रज़ा खान साहब के साथ हुआ। मौलाना तौक़ीर रज़ा खान का कहना है कि उन्होंने नौजवानों से सिर्फ अपील की थी कि वो जुमा की नमाज के बाद डीएम को मेमोरेंडम देने जाएंगे, लेकिन अखबारात के ज़रिए खबर छापी गई, उनके लेटर हेड के ज़रिए पैगाम पहुँचाया गया इस्लामिया ग्राउंड में जुमा की नमाज के बाद जमा होना है, वहाँ प्रोटेस्ट होगा, रैली निकाली जाएगी और उसके बाद मेमोरेंडम दिया जाएगा। हालांकि मौलाना तौक़ीर रज़ा खान ने इस तरह के तमाम दावे का इनकार किया और कहा उन्होंने प्रोटेस्ट करने के लिए कॉल नहीं दी थी, रैली निकालने के लिए अपील नहीं की थी और उनके नाम से फर्जी खबरें चलाई गई। किसी और ने उनके लेटर हेड का इस्तेमाल करके इस तरह का एजेंडा दिया, इस तरह की कॉल दी और मौलाना तौक़ीर रज़ा खान को बहरहाल बली का बकरा बना दिया गया। उनके खिलाफ लगातार अब एक्शन हो रहा है, उनके जानने वाले, उनके चाहने वाले हर एक के खिलाफ कार्रवाई की जा रही है, उनके घरों को बुलडोज किया जा रहा है। बरेली की एक वीडियो सामने आई जिसमें देखा जा रहा है 40-50 मुस्लिम नौजवानों से बाज़ाब्ता माफ़ी मंगवाई जा रही है कि तुम योगी आदित्यनाथ से माफ़ी मांगो। हालांकि उन सबको माफ़ी मांगने के बाद भी रिलीज़ नहीं किया गया है, ये अभी तक यही खबर है। तो बहुत अहम जानकारी है और इसीलिए मेरी गुजारिश है कि इस वीडियो से इस क्लिप को काटिए और ज़्यादा से ज़्यादा वायरल कीजिए। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड पर भी सवाल उठ रहा है कि बोर्ड ने पहली मरतबा ये गलती नहीं की है, बल्कि बार बार बोर्ड ऐसा ही कर रहा है। ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड देश की सबसे बड़ी जमात है, देश के जो सबसे बड़े बड़े उलमा हैं, देश के जो सबसे बड़े बड़े दानिशवरान हैं, पॉलिटिशियन हैं, वो इस ऑर्गेनाइजेशन के मेंबर हैं। और जब यहाँ से कोई फ़ैसला किया जाता है, तारीख़ का ऐलान किया जाता है, कोई डेट दी जाती है, तो सोच समझकर डेट दी जानी चाहिए थी। कैलेंडर को चेक कर लेना चाहिए था कब किसका त्यौहार है, कब किसका त्यौहार नहीं है। ऐलान निकाल दिया गया 3 अक्टूबर को प्रोटेस्ट होगा और अब पता है चला कि 3 अक्टूबर को हिंदुओं का एक त्यौहार है, तो उस दिन प्रोटेस्ट नहीं करना है, तारीख़ को कैंसिल किया जाता है, प्रोग्राम को मुलतवी किया जाता है। जब जंतर मंतर पर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड ने 3-4 महीना पहले वक्फ अमेंडमेंट एक्ट के ख़िलाफ़ प्रोटेस्ट का ऐलान किया तो उसमें भी 3 मरतबा तारीख़ बदली गई, पहली तारीख़, दूसरी तारीख़, उसके बाद फाइनली प्रोटेस्ट किया गया और उस वक्त भी हंगामा हुआ। क्यों बोर्ड की तरफ से बार बार तारीख़ तब्दील की जा रही है और उस वक्त भी वजह यही थी, हिंदुओं का एक त्यौहार था जिसकी वजह से तारीख़ को बदलना पड़ा और अब यहाँ भी यही हुआ है। इसलिए मेरी गुजारिश है ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के तमाम ज़िम्मेदारों से कि आप कौम की सबसे नुमाइंदा ऑर्गेनाइजेशन हैं, पूरे कौम की, पूरे देश की आप पर नज़र है और इस तरह की गलती बोर्ड को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाएगी, कम्युनिटी का नुकसान होगा। अब आइए एक और अहम खबर है जिसका मैं आपसे तज़किरा करता हूँ और ये खबर कर्नाटक से आई है। कर्नाटक के हुबली में एक जगह है और वहाँ मस्जिद के सामने छोटे छोटे बच्चे अपने हाथ में भगवा झंडा लेकर जा रहे हैं
اور نعرہ لگا رہے ہیں وندے ماترم گانا ہوگا ورنہ یہاں سے جانا ہوگا، اور درگا بھشن جو ہوتا ہے، درگا کا جو تہوار ہوتا ہے، اس طرح کی ایک ریلی نکل رہی ہے اور اس دوران اس طرح کے نعرے لگائے جا رہے ہیں، مسلمانوں کو بھڑکایا جا رہا ہے۔ وندے ماترم گانا ہوگا، وندے ماترم گانا ہوگا، جیتو اور جو سب سے اہم بات ہے، جو بات نوٹس کرنے والی ہے، وہ یہ کہ چھوٹے چھوٹے بچے ہیں جن کے ہاتھوں میں یہ جھنڈا ہے اور وہ نعرہ لگا رہے ہیں۔ 2 دن پہلے ہی یوگی آدتیہ ناتھ نے بریلی کے واقعہ پر تبصرہ کرتے ہوئے کہا، جو چھوٹے بچے ہیں، جو معصوم بچے ہیں، جن کے ہاتھوں میں کتابیں ہونی چاہیے، جن کے ہاتھوں میں قلم ہونا چاہیے، جن کو اسکول جانا چاہیے، جن بچوں کو ایجوکیشن لینا چاہیے، وہ بچے آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پوسٹر لے کر گھوم رہے ہیں اور اس کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ لیکن اب جب ہندو خاندان سے تعلق رکھنے والے ہندو سماج کے بچے اپنے ہاتھوں میں بھگوا جھنڈا لے کر گھوم رہے ہیں، تب یوگی آدتیہ ناتھ کی طرف سے کوئی بیان کیوں سامنے نہیں آ رہا ہے؟ بچے بچے ہیں، اگر مسلمانوں کے بچے ہیں اور وہ آئی لو محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا پوسٹر لے کر گھوم رہے ہیں، اور یہ غلط ہے کہ ان بچوں کو ابھی پڑھنا چاہیے، ان کے ہاتھوں میں تختیاں ہونی چاہیے، کتابیں ہونی چاہیے، قلم اور کاپی ہونی چاہیے، تو یہ ہندو سماج کے جو بچے ہیں ان پر بھی یہ باتیں لاگو ہوتی ہے، ان کے لیے بھی یہی بیان آنا چاہیے، لیکن اس پر آپتی کیوں نہیں ہے؟ پرانی ویڈیوز بھی سوشل میڈیا پر بہت زیادہ وائرل ہو رہی ہے، جو مختلف تہواروں کے موقع کی ہے، خواہ وہ کوئی ان کی دھارمک یاترا ہو یا ہریدوار کی یاترا ہو یا کوئی اور یاترا ہو، جس میں دیکھا جا رہا ہے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں اور دھارمک جھنڈا لے کر گھوم رہے ہیں، اور یہ دراصل یوگی آدتیہ ناتھ کو آئینہ دکھایا جا رہا ہے کہ پہلے اپنی کمیونٹی کی اصلاح کرو، تمہارے یہاں کیا حال ہے۔ ایک اور بڑی خبر ہے، اور یہ خبر آئی ہے ہریدوار سے۔ ہریدوار میں ایک مرتبہ پھر مسلمانوں کو دوڑا کر پولیس نے پیٹا ہے، مسلمانوں پر لاٹھیاں چلائی ہے اور تقریباً 400 کے خلاف ایف آئی آر بھی درج کی گئی ہے، حالانکہ یہ غیر نامزد ایف آئی آر ہے۔ ہریدوار میں پٹیل نگر ایک علاقہ ہے اور وہاں کا رہنے والا ہے گلشن راٹھور۔ اس نے انسٹاگرام پر ایک اسکرین شاٹ لگایا جس کے ذریعے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے شان میں گستاخی کی گئی، اللہ کے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اپمان کیا گیا، اور جیسے ہی اس علاقہ کے مسلمانوں کو پتہ چلا کہ گلشن راٹھور نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا مذاق اڑایا ہے، ہمارے نبی کی شان میں گستاخی کی ہے، مسلمان پولیس اسٹیشن جاتے ہیں اور پولیس سے کارروائی کی مانگ کرتے ہیں، پولیس سے مطالبہ کرتے ہیں گلشن راٹھور کو گرفتار کرو۔ مسلمانوں نے قانون کو اپنے ہاتھ میں نہیں لیا، مسلمانوں نے گلشن راٹھور کی جا کر پٹائی نہیں کی، مسلمانوں نے اس کے گھر پر جا کر اٹیک نہیں کیا، پتھر نہیں چلایا، بلکہ مسلمانوں نے جمہوری راستہ اپنایا، قانون کا راستہ اپنایا اور پولیس اسٹیشن جا کر اس کے خلاف ایکشن کی مانگ کی، کارروائی کی مانگ کی۔ پولیس کارروائی نہیں کر رہی ہے، مسلمانوں کی بھیڑ اکٹھا ہونے لگی، پولیس مسلمانوں سے کہہ رہی ہے تم یہاں سے جاؤ، بھاگو، تمہارے کہنے پر ایکشن نہیں ہوگا۔ جب زیادہ بھیڑ اکٹھا ہو گئی تو پولیس نے بھیڑ کو منتشر کرنے کے لیے، ان کو وہاں سے بھگانے کے لیے لاٹھی چارج کر دیا، مسلمانوں کو دوڑا کر پیٹا۔ رد عمل میں مسلمانوں کو بھی غصہ آیا، مسلمانوں نے اپنا بچاؤ کرنے کی کوشش کی، کچھ لوگوں نے پتھراؤ بھی کیا، لیکن لاٹھی چارج خود پولیس نے شروع کیا۔ اس کے بعد اب خبر یہ ہے کہ گلشن راٹھور کو پولیس نے گرفتار کر لیا ہے، اس نے جو انسٹاگرام پر پوسٹ لگایا تھا اس کو بھی ڈیلیٹ کر دیا گیا ہے اور کئی طرح کی دھاراؤں کے تحت اس پر مقدمہ درج کیا گیا ہے۔ لیکن جو مسلمان اکٹھا ہوئے تھے، پولیس کو یاد دلانے گئے تھے کہ تم قانون پر عمل کرو، تم اپنی ذمہ داری کو نبھاؤ، تم اس مردود کو گرفتار کرو جو دنگا بھڑکانے کی کوشش کر رہا ہے، ماحول خراب کر رہا ہے، اس بھیڑ پر بھی پولیس نے ایکشن لیا ہے اور تقریباً 400 کے خلاف غیر نامزد ایف آئی آر درج کی گئی ہے۔ ایک ویڈیو بھی وہاں کی وائرل ہو رہی ہے جس میں دیکھا جا رہا ہے کس طرح مسلم نوجوانوں کی پریڈ کرائی جا رہی ہے، ان کا اپمان کیا جا رہا ہے، ذلیل کیا جا رہا ہے، اور جہاں جہاں بی جے پی کی حکومت ہے وہاں جان بوجھ کر مسلم نوجوانوں کا اسی طرح اپمان کیا جاتا ہے، ان کی ذلت آمیز ویڈیو کو سامنے لایا جاتا ہے۔ ایک اور معاملہ آیا ہے اور یہ معاملہ بھی گجرات کے گاندھی نگر کا ہے۔ گجرات کے گاندھی نگر میں ایک
गांव है जिसका नाम है बहेलिया। बहेलिया गांव में मुसलमानों की आबादी अच्छी खासी है, यानी तकरीबन 80% मुसलमानों की आबादी है और 20% हिंदुओं की आबादी है। लेकिन इस गांव के चारों तरफ आसपास में हिंदुओं की ही आबादी है, हिंदुओं की ही मेजॉरिटी है। और ये मामला है 25 सितंबर का। 25 सितंबर को हिंदू समाज से ताल्लुक़ रखने वाले एक नौजवान ने स्टेटस लगाया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते हुए कि अगर मुसलमान आई लव मोहम्मद बोल रहे हैं तो तुम भी आई लव महादेव बोलो। उसके बाद मुस्लिम नौजवानों को गुस्सा आया, गरबा के इलाके में गए जहां गरबा हो रहा था और उस हिंदू लड़के की पिटाई कर दी। अब हिंदुओं को भी बर्दाश्त नहीं हो सका और उन्होंने आकर मुसलमानों के यहाँ तोड़फोड़ की। उसके बाद पुलिस सिविल ड्रेस में मुसलमानों के घरों में घुसती है, तोड़फोड़ करती है और 50-60 घरों में दबिश दी गई। वहां से मुस्लिम नौजवानों को पकड़ा गया, उनको गिरफ्तार किया गया। अब गुजरात के गांधीनगर में 200 के खिलाफ एफआईआर दर्ज की गई है और लगातार वहां सताया जा रहा है। वहां की भी एक वीडियो वायरल हो रही है जिसमें देखा जा रहा है मुस्लिम नौजवानों को जलील किया जा रहा है, उनका अपमान किया जा रहा है और कहा, और ये जो पूरा विवाद है इसको भी आई लव मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कैंपेन से जोड़ा गया है। इसी तरह की एक और खबर है और ये खबर मध्य प्रदेश के इंदौर से आई है और पिछले कई दिनों से खबर चल रही है जहां लगातार मुसलमान ताजरों का, मुस्लिम दुकानदारों का बायकॉट किया जा रहा है, मुसलमानों के खिलाफ गिराउंड तैयार किया जा रहा है। और इंदौर में 2 बाजार है, एक चंदनगर बाजार है और दूसरा शीतल माता बाजार है। दोनों जगह लगातार रैलियां निकाली जा रही है, प्रोटेस्ट किया जा रहा है कि मुस्लिम दुकानदारों को यहां से निकल जाना होगा, मुसलमानों को इलाका खाली करना होगा। इंदौर 4 के जो बीजेपी के एमएलए हैं उनके बेटा का बाज़ाब्ता आदेश आ चुका है कि किसी भी मुसलमान दुकानदार को यहां नहीं रहना चाहिए, किसी भी मुसलमान ताजिर को यहां बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। पिछले दिनों सोशल मीडिया पर एक वीडियो भी बहुत ज़्यादा वायरल हुई जिसमें एक दुकान के 2 मालिक, एक है आदिल और दूसरे है सुखविंदर सिंह, दोनों मिलकर कारोबार करते हैं, दोनों आपस में बिजनेस पार्टनर हैं और इन दोनों को भी वहां टारगेट किया गया, इन दोनों को निशाना बनाया गया और कहा गया कि आप लोगों को ये दुकान खाली कर देना चाहिए, आपको यहां से चले जाना चाहिए। उन्होंने रो रो कर अपनी वीडियो बनाई। अब वहाँ जितने लोग हैं उन सबको दुकान खाली करने का आदेश दिया गया है, उनको इलाका छोड़ने के लिए साफ लफ्ज़ों में कह दिया गया है। अब वो जाएंगे कहाँ कहाँ अपनी दुकान लगाएंगे कुछ भी पता नहीं है। आदिल और सुखविंदर की भी दुकान को खाली करा लिया गया और इन दोनों से कहा गया, सुखविंदर से कहा गया था कि तुम आदिल को हटाओ, अगर आदिल तुम्हारा पार्टनर रहेगा तो तुम्हें भी यहाँ दुकान लगाने नहीं दी जाएगी। उसके बाद तमाम मुसलमान दुकानदारों से इस इलाका को खाली कराया जा रहा है। इस बीच न्यूज़ 18 की एक वीडियो सामने आई है। न्यूज़ 18 का एक रिपोर्टर वहां पर मकामी लोगों से बातचीत कर रहा है और जो हिंदू दुकानदार है वो कह रहे हैं कि जितने अखिल भारतीय महासभा के लड़के या जितने बजरंग दल के लड़के यहां पर आकर प्रोटेस्ट कर रहे हैं, मुसलमानों के खिलाफ हंगामा कर रहे हैं, मुसलमान दुकानदारों का बायकॉट कर रहे हैं, ये तमाम पैसा लेकर प्रोटेस्ट करते हैं, तमाम पैसा लेकर एहतजाज कर रहे हैं, ये दिल से कुछ भी नहीं कर रहे हैं और इन तमाम लड़कों को यूज़ किया जा रहा है। जब यही लड़के लड़कियों को छेड़ते हैं, लड़कियों के साथ गलत हरकत करते हैं, बदतमीज़ी करते हैं, तब ये प्रोटेस्ट नहीं करते, एहतजाज नहीं करते, उनके खिलाफ आवाज़ नहीं उठाते, उनके खिलाफ कुछ भी नहीं बोलते हैं। लेकिन आज इनको पैसा मिला है कि मुसलमानों के खिलाफ नफ़रत फैलाओ, मुसलमानों के खिलाफ भाषण दो, तो फिर इस तरह की हरकतें कर रहे हैं। निवेदन ये है देखिए जी कि हिंदू मुस्लिम की बात तो अलग जगह पे है, लेकिन जो हिंदू जो लड़के दुकानों के बाहर खड़े रह के आवाज़ लगाते हैं और महिलाओं के साथ छेड़खानी करते हैं, उनकी कोई रोक टोक नहीं। उनके मालिक लोग उनको पनाह देते हैं खड़ा रहने की, 8% दलाल देते, 5% दलाल देते। और जो ये बाजार में कभी दलाल का सिस्टम नहीं था, हमारी दुकान को 50 साल हो गए। इंदौर की क्लिप बहुत ज़्यादा वायरल हो रही है जिसमें लिखा गया है पोस्टरों में, मुसलमानों को यहाँ से जाना होगा, मुसलमानों को भगाओ, मुसलमानों का मुकम्मल बहिष्कार करो। इस तरह की खबरें और भी कई इलाकों से सामने आई है। उसके अलावा इन दिनों हिंदुओं का त्यौहार चल रहा है, गरबा चल रहा है और गरबा में लगातार मुसलमानों को दुकान लगाने से रोका जा रहा है, मुसलमानों को किसी भी तरह का कारोबार करने नहीं दिया जा रहा है। जबकि मुसलमानों का जब त्यौहार होता है, खा वो ईद हो, बकरीद हो, मुहर्रम हो या दूसरे मौके होते हैं, तो मुसलमानों के इलाका में हिंदुओं की दुकानें होती है और मुसलमान बग़ैर किसी मजहबी तफरीक़ के वहाँ से तमाम सामान ख़रीदते हैं। मुसलमान सबसे ज़्यादा ईद के मौका पर ख़रीदारी करते हैं और मुसलमान ईद के कपड़ों की ख़रीदारी मुसलमानों की दुकानों से ज़्यादा हिंदुओं की दुकानों से करते हैं। दिल्ली का मिसाल लीजिए तो चले जाइए दिल्ली के चांदनी चौक पर। दिल्ली के चांदनी चौक
پر سب سے زیادہ مسلمان جا کر شاپنگ کرتے ہیں, خریداری کرتے ہیں, خواہ مسلمانوں کی شادی ہو یا مسلمانوں کا تہوار ہو, اور چاندنی چوک پر 2-4% ہی دکاندار ایسے مل جائیں گے جو شاید مسلمان ہو, بقیہ تمام کے تمام دکاندار نن مسلم ہیں, لیکن مسلمان وہاں سے خریداری کرتے ہیں. یا جو دوسرے مواقع ہوتے ہیں, مسلمانوں کے ہاں کوئی جلوس, مسلمانوں کے ہاں کوئی تہوار ہوتا ہے, اور وہاں پر جو چھوٹی سی مارکیٹ لگتی ہے, بازار لگتا ہے, وہاں بھی ہندو آ کر لگاتے ہیں اور مسلمان کبھی بھی بائیکاٹ نہیں کرتے. لیکن گربا میں مسلمانوں کو دکان لگانے سے روکا جا رہا ہے اور لگاتار اس طرح کی ویڈیوز سامنے آ رہی ہے. گربا کی بات آئی تو ایک اور بات جان لیجئے, خبریں بھی سامنے آئی کہ کئی جگہ گربا میں جانے کی وجہ سے مسلم نوجوانوں کو پیٹا گیا ہے. بجرنگ دل کے لوگوں نے مسلمانوں کی زبردست کٹائی کی ہے, ان کو مار کر بھگا دیا ہے. اور یہاں پر مجھے لگتا ہے کہ بجرنگ دل والوں نے صحیح کیا ہے. گربا ہندوؤں کا تہوار ہے, ہندوؤں کا پوجا پاٹ ہے, وہ جیسے چاہیں منائیں. وہاں مسلم نوجوانوں کو جانے کی ضرورت کیا ہے؟ نماز پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی, کہا جاتا ہے نماز ادا کرنے چلو تو یہ بہانہ کر کے کہیں اور چلے جاتے ہیں. مسجد سے مؤذن 5 وقت صدائے لگاتا ہے, حی علی الصلاح, حی علی الفلاح, نماز کی طرف آؤ, کامیابی کی طرف آؤ. لیکن یہ مسلم نوجوان جا کر نماز ادا نہیں کرتے ہیں, پوری رات سڑکوں پر گزارتے ہیں, کیفے میں بیٹھتے ہیں, ٹائم پاس کرتے ہیں, اور پھر گربا آتا ہے تو وہاں ڈانس دیکھنے چلے جاتے ہیں, لڑکیوں کو دیکھنے چلے جاتے ہیں, اور جب ان کی پٹائی ہوتی ہے تو روتے ہیں, بلبلاتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں مسلمان ہونے کی وجہ سے مارا گیا. بالکل صحیح مارا گیا, یو آر مسلم, تو تمہیں وہاں جانے کی ضرورت کیا تھی؟ کس نے تمہیں بھیجا؟ اور اگر ایسی حرکتیں کرو گی اور پٹائی کھاؤ گے تو پھر تمہارا کوئی سپورٹ نہیں کرے گا, تمہاری کوئی مدد نہیں کرے گا. تو میری تمام مسلم نوجوانوں سے اپیل ہے کہ جو بھی رام نومی کا تہوار ہے یا گربا کا تہوار ہے, وہاں آپ کو نہیں جانا چاہیے. بہت سارے مواقع پر مسلمان جاتے ہیں, جیسے چھٹ پوجا یا ہولی کا جو ان کا تہوار ہے, یا دوسرے مواقع آتے ہیں, اور مسلمان اسی لیے ہولی کھیلنے جاتے ہیں, چھٹ پوجا کرنے جاتے ہیں کہ گنگا جمنی تہذیب کو برقرار رکھنا ہے, بھائی چارہ کے میسج کو دینا ہے. جس طرح مسلمانوں کے تہوار میں بھی بہت سارے ہندوز آتے ہیں, لیکن جب آپ کا جانا ان کو برداشت نہیں ہے, آپ کو وہاں مارا جا رہا ہے, تو پھر آپ کیوں جائیں گے؟ کیوں آپ ان کو سپورٹ کریں گے؟ اور ایسا موقع ہے کہ ہندوؤں کی طرف سے کچھ بھی بولا نہیں جاتا, ان کی طرف سے اس طرح کے واقعات کو کنڈم نہیں کیا جاتا. تو گنگا جمنی تہذیب کو ایک سائڈ سے, ایک طرف سے فروغ نہیں دیا جا سکتا. آپ کی جان زیادہ عزیز ہے, تو پلیز ایسی جگہوں پر جانا بند کیجیے. مسلمانوں کے لیے گربا میں یا ایسی جگہوں پر جانا بالکل بھی صحیح نہیں ہے. اور جو نوجوان جاتے ہیں, جو لڑکے حصہ بنتے ہیں, جو لڑکے ان میلوں میں جا کر دیکھتے ہیں تماشا, ان کا یقیناً بائیکاٹ ہونا چاہیے. اگر آپ کا کوئی قریبی ہے, کوئی ساتھی ہے, وہ اس طرح کی ایکٹیویٹی کا حصہ بن رہا ہے, تو پلیز اس کو سمجھائیے, اس کو روکیے. ہمیں وہاں بالکل بھی نہیں جانا چاہیے. ایک اور خبر ہے, اور اس خبر کا تعلق مالیگاؤں بم بلاسٹ سے ہے. مالیگاؤں بم بلاسٹ کے جتنے آروپی تھے ان سب کو پچھلے دنوں لوور عدالت سے رہائی مل گئی. 2008 میں مالیگاؤں میں بم بلاسٹ ہوا اور 6 مسلمانوں کی شہادت ہو گئی, کئی سارے زخمی ہو گئے. اور اس حملے کا الزام جن لوگوں پر لگا اس میں پرگیا سنگھ ٹھاکر کا نام ہے, کرنل پروہت کا نام شامل ہے, اور بھی کئی بڑے بڑے لوگ ہیں. کچھ ایسے تھے جن کا تعلق سیدھے RSS سے تھا. اب لوور کورٹ سے ان سب کو رہائی مل گئی ہے, لیکن لوور کورٹ نے فیصلہ سناتے وقت یہ بھی کہا کہ ان سب کے خلاف ثبوت باضابطہ نہیں ملے, لیکن یہ سب ابھی بھی مشکوک ہیں. ان حملوں کو لے کر ان کے خلاف جو ثبوت ملے بہت زیادہ اہم ہے. بہرحال جو وکٹم ہیں, جن کے گھر والوں کی شہادت ہوئی, جن کا نقصان ہوا, انہوں نے اب سپریم کورٹ آف انڈیا کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے. بمبے ہائی کورٹ میں بھی پٹیشن دائر کی گئی ہے, وہاں معاملہ چل رہا ہے. اس بیچ کرنل پروہت کو پروموشن دے دیا گیا ہے. پہلے وہ لیفٹیننٹ کرنل تھے, اب باضابطہ ان کو کرنل بنا دیا گیا ہے. تو اب یہ معاملہ زیر بحث سے سنوائی ہے. دہشت گردانہ حملے کا آروپ ہے کرنل پروہت پر, اور اس بیچ اسے پروموشن مل گیا ہے اور لیفٹیننٹ کرنل سے باضابطہ کرنل بنا دیا گیا ہے. تو یہ المیہ ہیں. اس طرح کی کچھ اور بھی خبریں ہیں, لیکن اس ویڈیو میں اتنا ہی. مجھے دیجیے اجازت. آپ سے گزارش ہے ملت ٹائمز کی ممبرشپ لے لیجیے. اگر آپ ملت ٹائمز کو پہلی مرتبہ دیکھ رہے ہیں تو سب سے پہلے سبسکرائب کر لیجیے, اور سوشل میڈیا کے تمام پلیٹ فارم پر ملت ٹائمز کو فالو کر لیجیے, انسٹاگرام, ٹویٹر یا فیس بک. اس کے علاوہ ملت ٹائمز کی ممبرشپ بھی لے لیجیے. یہاں QR کوڈ موجود ہے, ڈسکرپشن میں ایک لنک موجود ہے, لنک پر کلک کیجیے. ملت ٹائمز کی ویب سائٹ کھلے گی جہاں ہمارا پلان ہے 99 to 99 499. تو پلیز کوئی بھی ایک پلان لے لیجیے. مجھے دیجیے اجازت. اللہ حافظ.